अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक सवाल आया है कि हदीस जिब्रील के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, एहसान क्या है, बड़े वाज़ेह अल्फाज में बता दिया है। इस हदीस मुबारक के अंदर सहाबा किराम का जुज़्व ईमान होने का जिक्र नहीं है। तो ज़रा इसकी वजाहत कर दें कि सहाबा किराम की हैसियत क्या है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ईमान इस्लाम की डेफिनेशन फरमाई है उसके अंदर तो सहाबा किराम का तज़किरा तक नहीं। मेरे अजीज़, इस पर मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि हदीस जिब्रील के अंदर अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, एहसान क्या है। हदीस जिब्रील है क्या? हदीस जिब्रील सही मुस्लिम की जो रिवायत है वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक फरमान उसके अंदर दर्ज है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम बैठे हुए थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया। उसने फिर सवाल भी किए, जवाब भी दिए, तो आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जिब्रील थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी हैं और मेरा जुज़्व ईमान है। इनको जुज़्व ईमान मानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैं इस्लाम की डेफिनेशन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिब्रील अमीन ने क्या की है उसको मानना चाहता हूँ। हज़रत उमर का वास्ता इससे निकाल दिया जाए तो मुस्लिम की रिवायत रहती ही नहीं, क्योंकि ये वाक़या बयान करने वाले हज़रत उमर हैं। सहाबा किराम जितने भी हैं वो दीन इस्लाम के अव्वल रावियान हैं। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन को सीखा है और आगे बताया है। हुजूर ने इसको ज़मज़म कहा है, हुजूर ने इसको काबतुल्लाह कहा है, हुजूर ने इसको नमाज इरशाद फरमाया, हुजूर ने इसको रोज़ा इरशाद फरमाया, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज इस तरह किया, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़कात के ये अहकाम इरशाद फरमाए। ईमान की क्या डेफिनेशन है, इस्लाम की क्या डेफिनेशन है, एहसान की क्या डेफिनेशन है, इस सब के ऊपर तस्दीक ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे साथी यानी सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने ये बयान किया है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कलमा कौन सा पढ़ाया? सहाबा किराम बताते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब किसी को मुसलमान किया करते थे और इस्लाम की दावत दिया करते थे तो ये दावत दिया करते थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह की वहदानियत को मान लो, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को, ख़त्म नबूवत को मान लो तो तुम इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओगे। सहाबा किराम का वास्ता बीच से निकाल दिया जाए तो रसूलुल्लाह ने क्या तालीमात दी हैं, किसको तालीमात दी हैं, उसके ऊपर कोई गवाही नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी तालीमात की गवाह वो जमात सहाबा है। तो हज़रत उमर मेरे ईमान का जुज़्व हैं, इस वजह से मुझे पता है कि ईमान ये है, इस्लाम ये है, एहसान ये है। जिब्रील अमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सब कुछ बताया और फिर बताया कि ये इस्लाम, ये ईमान, ये एहसान है। हज़रत उमर बीच से निकल जाएं तो क्या गवाही है। इमाम मुस्लिम तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात के कई अरसे के बाद दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं। उन्होंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद नहीं सुना। तो सहाबा चूंकि दीन के अव्वल रावियान हैं, इस वजह से हमारा जुज़्व ईमान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलहम्द से शुरू होकर बन्नास तक ये जो बीच के अंदर 30 पारों के अंदर जो लिखा हुआ हमारे पास किताबी शक्ल में मौजूद है, इस सब कुछ को कुरान करीम फरमाया है। ये अहदीस नबविया नहीं है। इसके ऊपर सनद क्या है, इसके ऊपर गवाही क्या है, ये सहाबा किराम की मुबारक हस्तियाँ हैं। ये जो बुखारी शुरू हो रही है इन्नमल आमालु बिन्नियात से लेकर कलिमतान खफीफतान अलल लिसान तक, ये सब कुछ जो लिखा हुआ है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक इरशादात हैं। ये कुरान करीम का हिस्सा नहीं है। इसके ऊपर गवाही सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की मुबारक हस्तियाँ हैं। तो सहाबा किराम ये इसलिए उनको मानना ज़रूरी है क्योंकि उनके माने बगैर इस्लाम नहीं माना जा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, ये उनके माने बगैर नहीं मानी जा सकती। और आपने कहा कि सहाबा किराम की हैसियत क्या है और सहाबा किराम की मोहब्बत की हैसियत क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत का काम शुरू किया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मक्का मुकर्रमा में कुछ लोग ईमान लाए जो बाद में हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए। कुरान करीम की सूरह हशर है और इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ये मालिफ है जो मुसलमानों का जो हक़ है ना, ये किन किन को मिलेगा।
تو اس میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں یہ للفقراء المہاجرین، یہ مہاجرین کے لیے. اور ان مہاجرین کے بارے میں اس آیت کے آخر میں فرما رہے ہیں اولئک هم الصادقون، یہ سارے کے سارے سچے ہیں. مکہ تو مار کھانے کا وقت تھا نا، گھر بار چھوڑنے کا وقت تھا. اس وقت منافق تو کوئی ساتھ شامل ہو ہی نہیں سکتا تھا. وہ سارے کے سارے سچے تھے. قرآن کریم نے ان سب کو سچا کہا ہے. تو اب مہاجرین صحابہ میں سے کسی ایک شخص کو بھی جو جھوٹا کہتا ہے نا، وہ دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے. مہاجرین سچے ہیں قرآن کہہ رہا ہے. اس سے اگلی آیت کے اندر اللہ رب العزت فرما رہے ہیں والذین تبوؤا الدار والایمان، مدینہ منورہ میں جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کی علامت کیا ہے؟ مدینہ منورہ میں منافق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل ہوئے ہیں. اب منافقین کون تھے اور سچے مسلمان کون تھے، مومنین کون تھے، ان کا فرق قرآن کریم کی اس آیت کے اندر ہمیں ملتا ہے. اللہ فرماتے ہیں انصار صحابہ کرام کی علامت یہ تھی کہ یحبون من ہاجر الیہ، جو ہجرت کر کے ان کے پاس آئے ہیں نا، یہ ان لوگوں سے محبت کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو لوگ کلمے کا اظہار کرتے تھے ان میں سے انصار کون ہیں، سچے مومنین کون ہیں، مال فے کے حقدار کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جن کی علامت یہ ہے کہ یحبون من ہاجر الیہ، جو ہجرت کرنے والوں سے، ابو بکر سے، عمر سے، عثمان سے، علی سے جو محبت کرتے ہیں، یہ سچے مومنین ہیں. اور ان کے لیے اللہ فرما رہا ہے اولئک هم المفلحون، یہ کامیاب ہے. مہاجرین صادقون ہیں، انصار مفلحون ہیں. اس کے بعد کون ہیں؟ اس کے بعد وہ ہیں جو ان کے بعد آئیں اور کہیں کہ یا اللہ ہماری بھی غلطیوں کو معاف فرما دے، جو ہم سے پہلے مومنین گزر چکے ہیں ان کی بھی غلطیوں کو معاف فرما دے. تو حضور کے سامنے کلمہ پڑھ کے اگر کوئی ابو بکر، عمر، عثمان سے محبت نہیں رکھتا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت نہیں رکھتا، تو وہ مومن حضور کے سامنے کلمہ پڑھ کے مسجد نبوی میں نمازیں پڑھ کے بھی مومن نہیں ہوتا. ان کی علامت کیا تھی؟ ان کی علامت یہ تھی کہ وہ مہاجرین صحابہ کرام سے محبت کرتے تھے. یہ علامت ہے، نشانی ہے. کہیں دھواں اٹھ رہا ہے نا، تو یہ اس بات کی نشانی اور اس بات کی علامت ہے کہ نیچے آگ لگی ہوئی ہے. اگر ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں تو اس بات کی علامت ہے کہ پیچھے کوئی اے سی لگا ہوا ہے یا پیچھے کوئی برف کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے کہ وہاں سے اٹھ اٹھ کے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. تو علامت ایمان کیا ہے؟ مہاجرین صحابہ کرام سے محبت. اور یہ آج کے دور میں کسی مولوی مفتی کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کے پاک کلام کے اندر اللہ رب العزت نے خود یہ نشانی ارشاد فرمائی ہے. امید ہے کہ صحابہ کرام کی محبت کی کیا حیثیت ہے یہ بات آپ پر بھی واضح ہوگی. ایک تو یہ کہ صحابہ کرام کی گواہی کے بغیر کوئی دین کا مسئلہ ثابت نہیں ہوتا، کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ثابت نہیں ہوتا، کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ثابت نہیں ہوتی. اور دوسرا، صحابہ کرام سے محبت یہ انصار صحابہ کی علامت تھی. مدینہ منورہ میں جو لوگ سچے مومن تھے ان کی علامت یہ تھی کہ وہ ہجرت کرنے والوں سے محبت کرتے تھے. اور مدینہ منورہ میں جو لوگ یہ کہتے تھے لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنَ الْأَذَلِّ، ہم بڑے عزت دار ہیں، ہم جائیں گے تو ہم ان کو نکال دیں گے. اور جو کہا کرتے تھے لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہیں ان کے اوپر خرچ نہ کرنا. جو ان کو، جو ہجرت کر کے آنے والوں کو ذلیل سمجھتے تھے، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ موجود تھے ان کے اوپر لگانے والوں کو کہا کرتے تھے ان پہ خرچ نہ کرو، یہ منافقین ٹھہرے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مومن دو ہیں، جو ہجرت کر کے آئے ہیں کیونکہ قرآن نے ان کو سچا کہا ہے، اور دوسرے وہ جو ان سے محبت کرتے تھے. اور بعد میں قیامت تک آنے والے وہ جو کہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی معاف فرما اور ہم سے پہلے مومنین کو بھی معاف فرما. آپ ان تین طبقوں کے اندر ہیں تو آپ مومن ہیں، قرآن کی اصطلاح میں مومن ہیں. آپ ان تین طبقوں میں سے نہیں ہیں، اگر آپ مہاجرین میں سے نہیں ہیں، انصار میں سے نہیں ہیں، ان متبعین میں سے بھی نہیں ہیں، تو پھر آپ کے اوپر کوئی فتویٰ لگائے یا نہ لگائے، آپ کی حیثیت طے ہے کہ آپ مومن نہیں ہیں قرآن کی اصطلاح کے اندر. تو صحابہ کرام سے محبت یہ ایمان کی علامت ہے. اللہ رب العزت ہمیں صحابہ کرام کی سچی پکی محبت نصیب فرمائے
وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم صحابہ کے عاشق جو ٹھہرے، جان و دل ان پہ وارے ہوئے ہیں،